बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं खुदा यार चन्नड़। इमरान खान का आज़ादी मार्च अपनी मंजिल की तरफ इस्लामाबाद की तरफ रवां दवा। आज वो गुजराले पहुंच चुका है। गुजरावाला के अंदर बहुत बड़ी तादाद ने उनका इस्तकबाल भी किया, क्योंकि इस दफ़ा आवाम काफ़ी निकल रही है। और इमरान खान ने जो प्लान किया था, इस दफ़ा आज़ादी मार्च को ख़ुद देख रहे हैं, ख़ुद हैंडल कर रहे हैं। इसकी वजह से वो इंतहाई कामयाबी की तरफ जा रहा है, क्योंकि पिछली दफ़ा जो इमरान खान ने लॉन्ग मार्च को कैंसिल किया था, उस लॉन्ग मार्च और इस आज़ादी मार्च में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। कि पिछली दफ़ा शायद खान साहब की भी इतनी दिलचस्पी नहीं थी, पीटीआई की दिलचस्पी नहीं थी, या खान साहब ने मुकम्मल जो है अपना ट्रस्ट पीटीआई के लोगों के ऊपर किया। शायद इस वजह से वो कामयाबी ना हो सकी, जिसकी वजह से कुछ इमरान खान साहब को वो कैंसिल करना पड़ा लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद पहुंचकर। ये भी वजह थी, और कुछ ये भी वजूहात थी। मरकज़ी हुकूमत तो जैसे आज भी नहीं है पीटीआई की, उस वक्त भी पीडीएम की थी। और ख़ास तौर पर जब केपी के से तो लोग आ गए, पंजाब गवर्नमेंट उस वक्त पीडीएम हमजा शहबाज वज़ीर आला थे। इसकी वजह से पंजाब से तो आवाम को पीडीएम की पंजाब की गवर्नमेंट ने निकलने ही नहीं दिया था। वो इतना प्रेशराइज आवाम को कर दिया था कि आवाम बिल्कुल ना निकल सकी। लोगों के घरों में छापे प्रेशराइज किया गया, जिसकी वजह से लोग ना निकल पाए। पंजाब की तरफ से ख़ास तौर पे इमरान खान को सपोर्ट नहीं मिल सकी थी। हर इजला के अंदर, हर तहसील, हर घर जो पीटीआई के लोगों के अंदर छापे और प्रेशर डालने की वजह से लोग ना निकल सके फैमिलियों के साथ। लेकिन इस दफ़ा, पिछली दफ़ा लॉन्ग मार्च जो था इमरान खान का, आज़ादी मार्च में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। कि अब तो पंजाब भी पीटीआई के पास है, केपी के भी, सिर्फ मरकज़ जो है वो पीडीएम के पास है। कि सबसे बड़ा सूबा पंजाब है, कि पंजाब से बहुत बड़ी सपोर्ट इस वक्त पीटीआई को मिल रही है, जिसकी वजह से ये आज़ादी मार्च कामयाब की तरफ जा रहा है। और ये इस दफ़ा सारा मुकम्मल इसका प्लान डिज़ाइन इस आज़ादी मार्च का इमरान खान ने ख़ुद किया है, और ख़ुद ही ये सारे फ़ैसले किए हैं। कि उसके अंदर मैं थोड़ा सा आपको तफसीलन बताना चाहता हूँ कि जो इस दफ़ा जो फ़ैसला खान साहब ने किया है कि इस आज़ादी मार्च के हवाले से, कि पहले तो एक ही आवाज़ लगा देते थे ना सब लोगों को कि फ़लाँ दिन फ़लाँ जगह पहुंच जाना चाहिए। जब लोग पहुंच जाते थे पहले दिन, दूसरे दिन, पहले 4-5 दिन, तो इतनी बड़ी तादाद हो जाती थी। लोगों के अंदर जज्बा होता था, जोश होता था। ज्यों ज्यों वक्त गुजरता जाता था, लोग थकते जाते थे, ऐसा ऐसा लोग घरों की तरफ जाना शुरू हो जाते थे। ऐसा आगे जाके रिज़ल्ट क्या मिलता था कि जी वो फिलहाप हो गया, जी लोग कम हो गया, जी धरने में लोगों ने कम दिलचस्पी लिए। लेकिन ऐसा नहीं होता था। होता क्या था कि लोग थक जाते थे। कि इंसान है, एक हद होती है, 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, इतना बड़ा तो फिर इंसान नहीं लंबा चल सकता। अगर थक जाता है, उसने अपने अपने मसरूफियात ही हर इंसान की होती है। इस दफ़ा बड़ा ज़बरदस्त फिर इमरान खान साहब ने जो प्लान किया, उन्होंने ये प्लान किया कि जब ये आज़ादी मार्च लाहौर से निकलेगा इस्लामाबाद की तरफ, पहले दिन लाहौर ये निकलेंगे, और आगे फिर इस्लामाबाद पिंडी तक जो रास्ते के अंदर जितने भी छोटे शहर, छोटे अड्डे, बड़े शहर आते हैं, तो फिर उसमें खान साहब ने, पीटीआई ने ये ड्यूटी लगाई कि जो वहाँ के मुतलका हल्के करीब करीब जो शहर लगते थे, जो नज़दीक वहाँ के एमएनए पीटीआई के, एमपीए पीटीआई के स्टेक होल्डर, और जो लोग सूबाई टिकट लेने के उम्मीदवार हैं, जो कौमी असम्बली के टिकट लेने के उम्मीदवार हैं, सब की फिर ड्यूटी लगाई गई कि सब लोग मिलकर अपने अपने अड्डे के ऊपर खान का इस्तकबाल भी किया जाए और लोगों को लाया जाए, पावर शो की जाए। और ये बड़ा ज़बरदस्त कामयाब जा रहा है इमरान खान का ये आज़ादी मार्च। इसी तरीके से ही हो रहा है कि जैसे जैसे खान साहब जिस जगह पे पहुंच रहे हैं, जिस अड्डे पे पहुंच रहे हैं, वैसे ही लोग बड़े आ रहे हैं। अगले दिन फिर अगला स्टॉप होता है, फिर अगले लोग तैयार होते हैं, अगले स्टॉप के, अगले शहर के स्टेक होल्डर जितने भी होते हैं, वो अपनी तैयारी कर रहे होते हैं कि खान साहब कल पहुंचेगा। जिस तरीके आज गुजरावाले पहुंचे हैं, आज गुजरावालों का कल का ही ये इस्तकबाल की तैयारियां आवाम को निकालने की शुरू हो गई थी, जिसकी वजह से आज गुजरावाला में बहुत बड़ा मजमा था, बहुत बड़ा क्राउड था।
عمران خان کے آزادی مارچ کے حوالے سے۔ اب خان صاحب نے خان صاحب اسی روڈ سے جب اسلام آباد پہنچیں گے، ساتھ ہی خان صاحب نے ایک بڑا زبردست جو ایک پلان کیا ہے کہ جب یہ اسلام آباد یہ آزادی مارچ پہنچے گا، اسی دن کے پی کے بھی ادھر سے اسلام آباد پہنچے گا، اور خاص طور پہ جنوبی پنجاب کو خان صاحب نے بچا کے رکھا۔ جنوبی پنجاب اس وقت مکمل آزادی مارچ کی تیاری کر رہا ہے۔ جنوبی پنجاب جب نکلے گا، ادھر کے پی کی والے انٹری ڈالیں گے خان صاحب کے ساتھ اپنا اسلام آباد میں، ادھر جنوبی پنجاب ہوگا، خان صاحب کے ساتھ بھی جب لوگ ہوں گے، اور کافی ایسے اضلاع ہیں جن کو ابھی تک آزادی مارچ کے اندر نہیں بلایا گیا، وہ بھی اپنے قافلے لے کے آ جائیں گے۔ ایک تو خان صاحب کے ساتھ جو لوگ چل رہے ہوں گے، خان صاحب کا خیال ہے کہ یہ لوگ تھکے ہوئے ہوں گے، یہ لوگ کئی دنوں کا سفر کر رہے ہوں گے، جنوبی پنجاب کے پی کی اور مختلف اضلاع کی جو ڈیوٹی لگائی گئی ہے، یہ لوگ تازہ دم ہوں گے۔ ان کو اسلام آباد کے اندر جب انٹر کیا جائے گا، ان کے اندر اتنی ہمت سکت ہوگی کہ 2 دن 4 دن بیٹھنا بھی پڑے گا تو یہ لوگ بیٹھ سکیں گے۔ ایک تو تازہ دم ہوں گے اور بڑی تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں۔ خاص طور پہ جو جی ٹی روڈ پہ جو خان صاحب کے ساتھ اس دھرنے میں جا رہے ہیں، وہ ان کو تو کوئی یہ نہیں ہے کہ آپ نے 2 دن رہنا ہے 3 دن رہنا ہے، اور خاص طور پہ کے پی کے اور جنوبی پنجاب کو یہ مکمل ہدایات ہیں کہ ہر کارکن اپنا 2-4 دن 5 دن رہنے کے لیے اپنا سامان ساتھ لائے، اپنا کھانے پینے کی چیز یا وہاں رہنے کے لیے اپنے بسترے کا انتظام مکمل کر کے آئے۔ 2 دن بیٹھنا پڑتا ہے یا 4 دن بیٹھنا پڑتا ہے، یہ جو بھی فیصلہ خان صاحب کریں گے۔ اب جنوبی پنجاب نے مکمل تیاری کسی ہوئی ہے، صرف انتظار اسی وقت کا ہے کہ کب نکلنا ہے۔ جو ہی آرڈر ہوگا، یہ قافلے جنوبی پنجاب کے اکٹھے نکلیں گے، کے پی کے والے بھی آ جائیں گے، گرد و نواح کے اضلاع کے بھی آ جائیں گے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ خان صاحب کی اس زبردست تیاری سے بہت بڑی گیدرنگ تو اسلام آباد کے اندر ہو جائے گی، کامیاب ہو جائے گی۔ لیکن اللہ کرے یہ سارے معاملات، اس کے پیچھے کچھ مذاکرات بھی چل رہے ہیں، خدا کرے یہ مذاکرات کامیاب ہو جائیں۔ ملک اور قوم عوام کے لیے یہی بہتری ہے۔ جو نظر آ رہا ہے حالات جو ابھی کوئی مذاکرات ہوتے ہوئے نظر کامیاب نہیں آ رہے، ہر شخص اپنی اپنی ہٹ دھرمی اور کرسی کو چھوڑنے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، لیکن ابھی تک خان صاحب کامیابی کی طرف جا رہے ہیں، اور اللہ کرے کوئی ایسی انہونی نہ ہو، اور جو ہی یہ تمام قافلے کے پی کے اور جنوبی پنجاب کے اسلام آباد پہنچیں گے تو انتہائی ایک کامیاب یہ ایک آزادی مارچ ہوگا، کامیاب احتجاج تاریخ میں لکھا جائے گا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ تاریخ میں بھی جتنے لیڈر نکلے تھے، لیکن اس وقت عمران خان سب سے بڑا لیڈر بن چکا ہے۔ بلکہ اس وقت تو عمران خان کے پاس قومی اسمبلی کی 7 سیٹیں ہیں۔ اس وقت اس کو یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ پوری دنیا میں کوئی لیڈر شاید ایسا نہ ہو جس کے پاس اپنے ملک کی قومی اسمبلی کی 7 سیٹیں ہوں، لیکن خان صاحب کے پاس اس وقت 7 سیٹیں ہیں۔ یہ ساری دنیا اور سب لوگ پاکستان کے اندر باہر والے یہ تو سمجھ چکے ہیں کہ پاکستانی قوم اس وقت عمران خان کے ساتھ ہے، اور عمران خان کا بھرپور ساتھ دے رہی ہے، عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوگی ہے، کیونکہ اس دھرنے میں جتنا لوگوں نے اپنا جوش و جذبہ دکھایا ہے، شاید پہلے ایسا دیکھنے میں نہیں ہوا تھا۔ شکریہ۔